बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। काशिफ ने बड़ा दुख देने वाला, बल्कि दुखी कर देने वाला सवाल किया है। वो कहते सर मैं क्या करूँ, बहुत परेशान हूँ। मेरी माँ, मेरी बहनें, उन्होंने मेरा जीना हराम किया हुआ है। कहती हैं अपनी बीवी को तलाक दो, क्योंकि उसके वालिदैन ने हमारे मुतालबे पूरे नहीं किए। काशिफ बेटा एक बात याद रखिएगा, मर्द बने, और मर्द वो होता है जो अपनी ज़िम्मेदारी निभाता है। केचवे मत बनिएगा। आप जब तक उनके बेटे थे आप उनकी बात पूरी करते थे, आपने उनकी मर्ज़ी का पढ़ा, उनकी मर्ज़ी का कमा के दिया, उनकी मर्ज़ी से। अब ज़िंदगी में आपको सरबराह एक नई फैमिली का सरबराह बनाया गया है। उस फैमिली में आप हो और आपकी बीवी है। अब उसमें माँ बाप और बहन भाई नहीं हैं। यानी ये जो फैमिली ट्री है आपकी ज़िंदगी इससे चलनी है। आपके बहन भाइयों को 10 बच्चे हों या 20 बच्चों से, इट मेक्स नो डिफरेंस इन योर लाइफ। इसी तौर पे उस औरत से जो बच्चे होंगे वो आपके होंगे, उस औरत से जो खुशी होगी, जो सुख होगा। अच्छा, दुनिया में अगर अल्लाह रसूल ने आपको किसी का रिस्पॉन्सिबल ठहराया या जिस बात का आपसे पूछा जाएगा, तो वो ये लड़की है जो आपसे ब्याही गई है। और ये मोहब्बत भी है, ये आपकी इज़्ज़त भी है, ये आपकी ज़िम्मेदारी भी है, ये आपकी शान भी है, ये आपकी आन भी। आपने कोई कारोबार किया था क्या? यानी या जो आपको पढ़ाया था तो आप कोई प्रोडक्ट थे, कोई कुर्सी को मेज़ जो रखा हुआ था कि जी ये इसकी इतनी कीमत लगाएं, चूँकि डिमांड पूरी नहीं की हम अपनी कुर्सी में उठा के वापस ले आते हैं। ये बैंक वाले करते हैं, लोन पे जो दी हुई चीज़ें होती हैं वापस लेके चले। तो आपके माँ बाप ये काम करना चाहते हैं, डोंट डू दैट। इस वाले मामले में तो मैं ब्लंटली, जब माँ बाप और बहन भाई गलत हों तो वो गलत हैं, उनको गलत कहना चाहिए और उनके पास कोई दलील नहीं है। हाँ, कोई इस्लाम से बाहर होते, हमारा एक सूबा है वहाँ लोग अपनी लड़कियों को बेचते हैं, उसके पैसे लेन देन करते हैं, उसके बाद कभी वापस नहीं जाने देते। इस तौर पर कई ख़ानदानों में इस तरह की फजूल ग़ुलामी वाली कैफियत होती हैं। तो फिर आपको अपना लड़का बेचना चाहिए, उनको दे दें, वो एक दो उनसे पैसे ले लें, मुतालबे पूरे कर लें, फिर सारी उम्र लड़का वापस ना आए, वो वहीं रहे, अपने ससुराल वालों के पास रहे या अपना अलग घर। आपने तो उसकी कीमत वसूल कर ली। बेटे हैं, कोई मार्केट की सब्जियां और दालें और कोई प्रोडक्ट थोड़ी है कि इनके साथ इस तरह का वाहियात काम किया जाए। ये पढ़ी लिखी औरतें हों या कम पढ़ी लिखी औरतें, वैसे तो जाहिलों वाला काम है, और जहालत की साथ डिग्री भी लगी हुई हो तो अल्लाह माफ़ करे, जहालत की जीम कम नहीं होती ना हे कम होती है, वैसे ही रहती है। आपका तर्ज़ अमल, आपकी सोच आपको जाहिल या उम्दा इंसान बनाती है। फारिहा कहती है सर जी हमारी फैमिली में मुल्क से बाहर है, मेरी सास पाकिस्तान में है, लेकिन जब वो बाहर आके आती हैं तो उफ़ अल्लाह बहुत ड्रामे करती हैं। मेरे बच्चे, मैं उस स्कूल को और कॉलेज को ढूंढ रहा हूँ कि जहाँ औरतों को ये ड्रामे सिखाए जाते हैं। उफ़ अल्लाह, ऐसी ऐसी शानदार, यानी क्या वो जो इंडिया का एक एक्टिंग स्कूल है वो और ये हॉलीवुड के एक्टिंग स्कूल, सब उसके आगे पानी भरते हैं। जितनी हमारी ये बूढ़ी औरतें जब सासें बन के अपने बेटों के सामने, अपने मियों के सामने, यानी अपनी फैमिली के सामने, तौबा तौबा तौबा, यानी बंदा आप सोचिए उतनी शानदार वो एक्टिंग करती हैं। नुमान कहती हैं सर मैं ज़रा मिस नुमान होंगी, लड़कियों को क्या हक़ है कि शादी के बाद लड़कों के दिल में उनके घर वालों के ख़िलाफ़ जहर डालती हैं। हर जगह बाप या माँ की गलती नहीं होती, किसी पर लड़की की भी गलती नहीं। ये मिस्टर नुमान ही है भाई जी जो जहर डाल रही है। कभी उससे भी पूछ लिया करें कि बीबी तू जब आई थी तो तेरा जो ज़ुबान थी, तेरा मुंह था, वो तो ताज़ा चश्मे जैसा था, उस वक्त तो ठीक बातें करती थी, फिर होले होले क्या हुआ, किसने चश्मे में जहर डाला? कोई तो है। अगर पानी में कोई रंग डाल दें तो ज़ाहिर उसका रंग, अब कभी जाए ना दुपट्टा जहाँ रंगा जा रहा होता है, नीला, पीला, हरा, पर्पल, बाज़ दफ़ा एक ही दुपट्टे को 5-5, 6-6 रंग दे दिए जाते हैं। इंसानों के बस में है, इंसान सादा पानी का कोई भी रंग बना देता है। इन बच्चियों का रंग कोई भी बन जाता है, ये जहरीली नहीं होती, इनको जहरीला बना दी, कभी उसके अपने घर वाले बना देते हैं, कभी जहाँ आगे टकरते हैं वो बना दिए जाते हैं। तो मेरे बच्चे, आप किस मर्ज़ की दुआ हो? अब तक आपने उसको कितना यकीन दिलाया कि आप उसकी ज़िंदगी
کے محافظ ہو, اس کی عزت کے محافظ ہو, اس کی محبت کے محافظ ہو. آپ تو کہیں ہو ہی نہیں ہو, اور جب آپ کہیں ہو نہیں ہو تو پھر وہ تو زہریلی ہوتی جائے گی, آپ کے گھر والے کرتے جائیں گے, وہ رد عمل میں بد سے بدتر ہوتی جائے گی. شادیہ کہتے ہیں سر ان دنوں موٹی ہونا بالکل نارمل بات ہے, ہر تیسرے گھر میں موٹی لڑکیاں پائی جاتی ہیں. یہ ایشو ہمارے ملک کا سب سے بڑا ایشو بن گیا ہے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس میں ایک چیز کا اور بھی اضافہ کریں, وہ یہ کہ جو لڑکیاں برادر مرغی کا گوشت کھاتی ہیں ان کے ہارمون بدل جاتے ہیں. میرے بچے ہارمون بدل جاتے ہیں, موٹاپا اس سے, ہاں موٹاپا بھی تو ان مرغیوں میں تو خاص بات ہے, بالکل صحیح بات ہے, چلیں میں اسے اتفاق کر لیتا ہوں. اوکے. ثنا کہتی ہیں سر آج کل ساس کا ظلم دن بدن بڑھتا جا رہا ہے, کیا کوئی ڈرامہ ہو رہا ہے یا مقابلہ ہو رہا ہے, اور میں کس طرح ہینڈل کروں؟ میں اپنی ساس پر ہر طریقہ آزما چکی ہوں, وہ میرے قابو میں نہیں آتی. میرے بچے تمہاری تو اماں بھی قابو نہیں کر سکتی. آج تک ساس کبھی کسی کے قابو آئی ہے؟ جب یہ ساس بن جائے یہ تو اپنے میاں کے قابو بھی نہیں آتی. یعنی اس وقت یہ ایسی اتھری ہو جاتی ہیں, انہیں سمجھ آتی ہے کہ ساری زندگی کے بعد اب وقت ہے جب میں بدتمیزی کا جھنڈا گاڑ سکتی ہوں, جب میں روب ڈال سکتی ہوں, جب میں اپنی من مانی کر سکتی ہوں. اور من مانی کے لیے اس کے پاس جو تلواریں اور ڈھالیں ہیں وہی ہوتا ہے میں تمہیں دودھ نہیں بخشوں گی, میں تمہیں یہ نہیں کروں گی, میں تمہیں آگ کر دوں گی, اور میں تمہیں بد دعا دے دوں گی. تو وہ بیچارے کیا کہنا چاہیے, اخلاق کے مارے اور محبت کے مارے سوچتے ہیں کہ شاید, کیا خیال ہے, اگر کوئی بد دعا دے تو اس کے بعد آپ کو ناجائز کام کر دینا چاہیے. ایک بدبخت نے خواب میں دیکھا کہ خواب میں اس کے ماموں نے کہا فلاں کو قتل کر دو, اس نے اسے گاٹا اڑا دیا. تو کیا جس سے آپ محبت کرتے ہو وہ خواب میں بھی آئے اور آپ اس سے ناجائز حرام کام کرے اور آپ اس کو کر دو گے, چاہے خواب میں ہو چاہے زندگی میں؟ دونوں صورتوں میں کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. مس گل ریز کہتی ہیں سر آپ کی باتیں بہت اچھی ہوتی ہیں, دل خوش ہو جاتا ہے. چلے میرے بچے, جہاں باقی لوگ دل تنگ کرنے کا باعث بنتے ہیں تو ہم آپ کا جو دل ہے اس کو خوشی عطا کرنے کا باعث بن جاتے ہیں, وہ دل آپ کا راحت میں چلا جاتا ہے. سر جی میری عمر ابھی 24 سال ہے, میرا وزن 64 کلو ہے, میں اس کو کس طرح کم کروں؟ بیٹا کم کرنے کے تو 2 طریقے ہیں. اس کو ہلائیے, نہیں صرف انگلیاں نہیں, پورا جسم ہاتھ پہ اپنے اس کو ہلائیے, زیادہ چیو کیجئے, کھائیے کم, اس کو استعمال میں لائیے. حکیم لقمان سے 4 چیزیں کہی جاتی ہیں, انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی. اس میں دوسری یہ تھی کہ آپ کسی کے دسترخوان پہ بیٹھو تو اپنے ان کو قابو کرو. تیسرا انہوں نے کہا تھا جب کسی جگہ نئی جگہ جاؤ تو اپنی آنکھوں کو روکو. اور حکیم لقمان کی 10 باتیں ہیں جو قرآن پاک میں بھی تذکرہ ہے. ویسے ان کے بارے میں ادب میں بھی بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں, کبھی نیٹ پہ بیٹھیں تو جو ویلیوبل چیزیں آتی ہیں ان کو ضرور دیکھنا چاہیے, ضرور پڑھنا چاہیے. انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی. یہ جو وزن والا معاملہ ہے یہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. سامنے آپ کے کیک ہو کریمی قسم کا, کسی کی بھی سالگرہ ہو, اماں ابا بہن بھائی, اور اس وقت آپ کے منہ میں وہ پورا دینے والے ہوں تو پورا منہ پھر ایسے کر کے کھول نہیں دینا. پھر جیسے وہ دلہن نہیں ہوتی, جو سمجھدار دلہن ہوتی ہے, وہ اتنا سا کھولتی ہے کہ اتنا سا ہی یا وہ ہاتھ سے لے لے گی یا پھر اتنا سا کھولے گی. یہ نہیں ہوگا کہ وہ سب دیکھ رہے ہوں اور اس کا منہ ایسے کر کے کھلا ہو اور پھر آپ ساری عمر اس کا مذاق اڑاتے رہیں. لڑکی کو تو اس کی خوبصورتی ہی نزاکت ہے. جتنے نزاکت سے آپ کھاؤ گے پیو گے اتنے اچھے لوگوں گے, اتنی آپ کی صحت اچھی لگے گی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.